बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीडीपी एनालिटिका। आज एक बहस जारी है कि क्या शहबाज शरीफ को वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेना चाहिए या नहीं। जिस ढिठाई और जिस आप कह लीजिए कि बदनीयती से ये काम पंजाब में किया गया और सब कुछ छोड़ छाड़ के उस काम के पीछे लगे रहे कि किसी न किसी तरह पंजाब की हुकूमत को गिराया जाए। उसके बाद तो वैसे भी मैं समझता हूं कि पीटीआई और चौधरी परवेज इलाही काफ लीग इनको हक हासिल है कि वो चाराजोई करें सारी जो वो कर सकते हैं इस शख्स को, शहबाज शरीफ को, इस कटहरे में लाने के लिए कि वो भी वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेके दिखाए। लेकिन बात वही है कि जब आप वोट ऑफ कॉन्फिडेंस की बात करते हैं तो उसका एक कानूनी तरीका है जो कि इख्तियार करना है, और दूसरी तरफ ये भी देखना है कि जिस तरह पीएमएलएन ने मुंह की खाई है पंजाब में, आपको भी वैसी मुंह की ना खानी पड़े। वोट ऑफ कॉन्फिडेंस कामयाब होना चाहिए। दो मुख्तलिफ सूरतें हैं पंजाब और अगर मैं फेडरल गवर्नमेंट की देखूं, फेडरल गवर्नमेंट इस वक्त जो कुछ कर रही है वो सरीहन अपने मद्दे मुकाबिल जो लोग हैं उनको ख़त्म करने के लिए, उनकी सियासत ख़त्म करने के लिए इलेक्शन कमीशन का भी इस्तेमाल करते हैं, कभी एफआईए करते हैं। मुल्क का काम तो कतन नहीं कर रहे। अपनी करप्शंस माफ़ की हैं, पैसा खाया पिया है, सैर व तफरी हो रही है, बड़े बड़े महंगे होटलों में जाकर ठहर रहे हैं और सारे इकट्ठे फिर, और हर आने वाले दिन के साथ इकॉनमी का बेड़ा गर्क हो रहा है। हर सेक्टर जो है वो इस वक्त चीखो पुकार कर रहा है। वो इंडस्ट्री हो, आपकी टेक्सटाइल हो, कार मैन्युफैक्चरिंग हो, कोई भी इंडस्ट्री, बेरोजगारी। क्या ये वो चीजें जिनके लिए हम इस हुकूमत को बैठे रहने दें? ये तो इस मुल्क का बेड़ा गर्क करने के लिए बिल्कुल मुसम्मम इरादे के साथ आए हैं, तुले हुए हैं। तभी कभी इलेक्शन की तरफ नहीं जा रहे क्योंकि उनको पता है कि इलेक्शन तो नहीं हारेंगे, जो कुछ तबाही फेरनी अभी करके जाएंगे। अगर इलेक्शन करवा दें तो मामला भी खत्म हो जाएगा, क्योंकि इलेक्शन करवाना इनके इख्तियार में, इन्होंने उसके बारे में फैसला करना है और वो ये कर नहीं रहे, तो फिर हमारे पास क्या चारा है? या तो ये कि हम सब आंखें बंद करके बैठ जाएं और अपनी खुली आंखों से इस मुल्क की तबाही का तमाशा देखें, अपने बच्चे, अपनी औलादें और आइंदा आने वाली नस्लें जो हैं उनके मुस्तकबिल गिरवी रखते। क्या हम ये हमें करना चाहिए? और आइंदा आने वाली नस्लें भी हमें ना सिर्फ ये कहेंगे कि ये हमारी आबा अजदाद एक बेकार, एक बिल्कुल नाकाम नस्ल थी, बल्कि तुफ करेंगे कि हमारा मुस्तकबिल ही साथ बर्बाद कर गए। इसलिए अगर ढिठाई हो और इलेक्शन की तरफ ये खुद ना आए तो मैं समझता हूं कि ये इंतहाई ज़बरदस्त और इंतहाई आईनी कानूनी रास्ता है कि आप इनको वोट ऑफ कॉन्फिडेंस की तरफ लेके आए। इन्होंने अपनी हुकूमत को चलाने के लिए, कायम रखने के लिए बहुत कुछ किया है, पैसा लगाया है। एमक्यूएम छोड़ रही थी, लेकिन जो सोर्सेज हैं अंदर से, वो लोग कहते हैं कि एमक्यूएम ये काम करती इसी वजह से, छोड़ने का ऐलान इसी वजह से करती है कि वो ब्लैकमेल करते हैं, और जब भी हुकूमत को ये नज़र आए कि इनकी सपोर्ट के बगैर हुकूमत गिर सकती है तो वो फिर इनको मरात ऑफर करते हैं, इनके मुतालबात मानते हैं, और हो सकता है कि पैसा वैसा भी लगाते हैं। चुनाचे एमक्यूएम एक वो जमात है जिसका बाहर सूरतों से अपनी मौत आप मरना चाहिए, क्योंकि वो पाकिस्तान की सियासत में उन्होंने हमेशा यही खेल खेला है, ब्लैकमेल करने का। लेकिन इस स्टेज के ऊपर अगर नो कॉन्फिडेंस, ये वोट ऑफ कॉन्फिडेंस की बात की जाए, जो कि सदर मुमलिकत इख्तियार रखते हैं कि वो वज़ीर आज़म को कहें कि मैं जो हालात देख रहा हूँ उसके तहत, और तकरीबन
وہی بات جو بلیغ الرحمان صاحب نے کی، اور آج اگر وہ قانونی طور پہ پی ایم ایل این مانتی ہے کہ وہ ٹھیک تھی، تو صدر مملکت بھی اس طرح کا جو لیٹر لکھیں گے وہ اس کو تسلیم کرنا پڑے گا کہ وہ بالکل ٹھیک ہے۔ لہذا جب ووٹ آف کانفیڈنس کی بات ہو تو اس سے پہلے یہ پوری طرح اندازہ ہو جانا چاہیے کہ ووٹ آف کانفیڈنس کامیاب ہوگا یا نہیں۔ میری اطلاع میں یہ بات موجود ہے کہ چودھری پرویز الہی کو نون لیگ کے کئی لوگوں نے کانٹیکٹ کیا ہے، یعنی کاف لیگ سے رابطے میں ہیں، ہو سکتا ہے کچھ پی ٹی آئی سے بھی رابطے میں ہوں، کیونکہ ہمارے لوگ بہت سارے اس پنجاب کی ڈپیکل کے بعد یہ سمجھ چکے ہیں کہ پی ایم ایل این کا فیوچر کافی حد تک خراب ہو چکا ہے، اور اس کا مستقبل وہ نہیں ہے جو شاید وہ سمجھتے تھے۔ مستقبل میرے نقطہ نگاہ سے تو بہت عرصے سے خراب ہے، لیکن وہ مستقبل اب وہ غالباً نہیں رہا۔ یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں؟ میں نے خواجہ سعد رفیق کا ایک انٹرویو بھی دیکھا، میرا خیال آج ہی دیکھا شاید۔ خواجہ سعد رفیق جو ہے وہ بہت تنقید کرتا ہے عمران خان پہ، اور بہت ساری اس کی باتیں ایسی ہیں جس سے کہ وہ ڈائی ہارڈ سپورٹر اپنی پارٹی کا، نون لیگ کا، اور باہر عمران خان کو وہ اپنا دشمن سمجھتے ہیں۔ لیکن آج اس نے جو باتیں کی اس انٹرویو میں، اس سے مجھے اندازہ ہوا کہ نہیں، مسلم لیگ نون کی صفوں میں بہت بڑا بھونچال اور بہت بڑی دراڑیں ہیں، اور اگر ووٹ آف کانفیڈنس مانگا جائے تو بڑا مشکل ہے کہ یہ ووٹ آف کانفیڈنس لے سکے۔ اس نے اپنے انٹرویو میں کہا کہ پاکستان کا کوئی فیوچر مجھے ٹھیک نظر نہیں آتا، اور اس کی وجہ اس نے بتائی کہ ایک تو یہاں پہ موروثی سیاست ہے، خاندان چپکے ہوئے۔ یہ پہلا موقع ہے کہ اس نے یہ بات کی، کیونکہ وہ تو ساری زندگی یہی موروثی سیاست کے نیچے پلے ہیں، اسی کا دم بھرتے رہے ہیں، میاں صاحب کی فیملی اسی کے قبضے میں رہی ہے یہ پارٹی۔ اور دوسرا اس نے کہا کہ یہاں پہ سیاست میں اسٹیبلشمنٹ کا دخل ہے، اور یہ ایسے عوامل ہیں کہ ان کی وجہ سے سیاست کبھی بھی صحیح معنوں میں جمہوریت کی شکل اختیار نہیں کر سکتی۔ یعنی دوسرے لفظوں میں کبھی بھی ہماری جمہوریت میں، ہماری حکمرانی میں، ہماری حکومت بنانے میں یا گرانے میں عوام کی رائے موجود نہیں ہوگی، یا تو موروثی سیاست یعنی خاندانوں کے مفادات ہوں گے جن کی وجہ سے ہوگی، یا پھر اسٹیبلشمنٹ یا کوئی اور۔ اس کی ان باتوں سے نظر آیا کہ اختلافات بڑے شدید ہیں، موجود ہیں۔ یہ تو وہ ایک بنیادی اختلاف ہے، اور بے شمار لوگ پارٹی میں یہ سمجھتے ہیں کہ شہباز شریف جو ہے وہ ملک کے لیے اور اپنے پارٹی کے لیے ایک جگ ہسائی کا باعث ہے۔ جوکروں کی طرح وہ جا کے ادھر ادھر بات چیت جو کرتا ہے وہ امپریس نہیں کرتی، ملک کے لیے وہ اچھا نہیں ہے۔ لہذا ان حالات میں میں سمجھتا ہوں کہ اگر ووٹ آف کانفیڈنس کا کہا جائے، اور ووٹ آف کانفیڈنس کے ذریعے اس حکومت کو تلپٹ کیا جائے، تو پھر اس صورت میں الیکشن نئے ہو جانا اس ملک کے لیے ایک بہتری کی نوید ہو سکتا ہے۔ اللہ کرے کہ رب العالمین ان لوگوں کی موجودگی میں ہی کوئی ہمیں ایسا بہتر حل سجھا دے، ایسا حل دے دے جس سے کہ اس ملک و قوم کو ان حکمرانوں سے نجات مل جائے جنہوں نے اس ملک کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔